बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अला गरीबिल गुरबा, अस्सलामु अला शहीदिश शुहदा, अस्सलामु अला क़तीलिल अदइया, अस्सलामु अला साकिनि करबला, अस्सलामु अला मन बकतहु मलाइकतुस समा, अस्सलामु अला मन ज़ुर्रियतुहुल अज़किया, अस्सलामु अला यअसूबिद्दीन, अस्सलामु अला मनाज़िलिल बराहीन, अस्सलामु अलल अइम्मतिस सादात, अस्सलामु अलल जुयूबिल मुज़र्रजात, अस्सलामु अलश शिफाहिज़ ज़ाबिलात, अस्सलामु अलन नुफूसिल मुस्क़लमात, अस्सलामु अलल अरवाहिल मुख्तलसात, अस्सलामु अलल अजसादिल आरियात, अस्सलामु अलल जुसूमिश शाहिबात, अस्सलामु अलद दिमाइस साइलात, अस्सलामु अलल अअज़ाइल मुक़त्तआत, अस्सलामु अलर रुऊसिल मुशालात, अस्सलामु अलन नस्वतिल बारिज़ात, अस्सलामु अला हुज्जति रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैका व अला आबाइका अत्ताहिरीन, अस्सलामु अलैका व अला अबनाइकल मुस्तशहदीन, अस्सलामु अलैका व अला ज़ुर्रियतिकन नासिरीन, अस्सलामु अलैका व अलल मलाइकतिल मुज़ाजिईन, अस्सलामु अलल क़तीलिल मज़लूम, अस्सलामु अला अख़ीहिल मस्मूम। अल्लाहुम्मा इन्नका तअलमु सरीरती व अलानियती, फ़क़्बल मअज़िरती व तअलमु मा फ़ी नफ़्सी फ़ग़फ़िर ली ज़ुनूबी, व तअलमु हाजती फ़अअतिनी सूली। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमानन युबाशिरु क़ल्बी व यक़ीनन सादिक़न हत्ता अअलम अन्नहु ला युसीबुनी इल्ला मा कतबत ली वर्रिज़ा बिमा क़ज़ैत अलय्य। अस्सलामु अला गरीबिल गुरबा, अस्सलामु अला शहीदिश शुहदा, अस्सलामु अला क़तीलिल अदइया, अस्सलामु अला साकिनि करबला, अस्सलामु अला मन बकतहु मलाइकतुस समा, अस्सलामु अला मन ज़ुर्रियतुहुल अज़किया, अस्सलामु अला यअसूबिद्दीन, अस्सलामु अला मनाज़िलिल बराहीन, अस्सलामु अलल अइम्मतिस सादात, अस्सलामु अलल जुयूबिल मुज़र्रजात, अस्सलामु अलश शिफाहिज़ ज़ाबिलात, अस्सलामु अलन नुफूसिल मुस्क़लमात, अस्सलामु अलल अरवाहिल मुख्तलसात, अस्सलामु अलल अजसादिल आरियात, अस्सलामु अलल जुसूमिश शाहिबात, अस्सलामु अलद दिमाइस साइलात, अस्सलामु अलल अअज़ाइल मुक़त्तआत,
السلام على الرؤوس المشالات السلام على النسوة البارزات السلام على حجة رب العالمين السلام عليك وعلى آبائك الطاهرين السلام عليك وعلى أبنائك المستشهدين السلام عليك وعلى ذريتك الناصرين السلام عليك وعلى الملائكة المضاجعين السلام على القتيل المظلوم السلام على أخيه المسموم اللهم إنك تعلم سريرتي وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي والرضا بما قضيت علي السلام على غريب الغرباء السلام على شهيد الشهداء السلام على قتيل الأدعياء السلام على ساكن كربلاء السلام على من بكته ملائكة السماء السلام على من ذريته الأزكياء السلام على يعسوب الدين السلام على منازل البراهين السلام على الأئمة السادات السلام على الجيوب المزرجات السلام على الشفاه الذابلات السلام على النفوس المصطلمات السلام على الأرواح المختلسات السلام على الأجساد العاريات السلام على الجسوم الشاحبات السلام على الدماء السائلات السلام على الأعضاء المقطعات السلام على الرؤوس المشالات السلام على النسوة البارزات السلام على حجة رب العالمين السلام عليك وعلى آبائك الطاهرين السلام عليك وعلى أبنائك المستشهدين السلام عليك وعلى ذريتك الناصرين السلام عليك وعلى الملائكة المضاجعين السلام على القتيل المظلوم السلام على أخيه المسموم اللهم إنك تعلم سريرتي وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي وتعلم حاجتي فأعطني سؤلي اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي
والرضا بما قضيت علي.